अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। आयशा जहाँ ज़ेब जो मुझे और आपको सबको बहुत पसंद एंकर पर्सन है। आयशा जहाँ ज़ेब की तशद्दुद वाली जो तस्वीर हैं वो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही हैं। ये तशद्दुद करने वाला शख्स कौन है और इस तशद्दुद के पीछे कहानी क्या है, बैकग्राउंड क्या है, इसकी तरफ आते हैं। और आज के व्लॉग में मैं आपको तमाम बातें डिटेल के साथ बताऊंगी जो आज से पहले सोशल मीडिया पर या मीडिया पर नहीं आई। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि आयशा जहाँ ज़ेब की शादी हारिस के साथ हुई 2015 में। 2015 में ये शादी हुई और हारिस जो है यानी कि आयशा जहाँ ज़ेब के जो शौहर हैं इनका ताल्लुक सरगोदा से है। ये वहाँ पर बिजनेस करते हैं और इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये इंतहाई सख्त मिजाज इंसान है और घर में भी बहुत ज़्यादा सीरियस रहते हैं। छोटी छोटी बात पर इनका झगड़ा हो जाता है। आयशा जहाँ ज़ेब को सरवर रोड के ऊपर तशद्दुद का निशाना बनाया गया और ये पहली मर्तबा नहीं हुआ, इससे पहले भी बेशुमार मर्तबा हुआ। तशद्दुद का निशाना बनाने वाला कोई डाकू, कोई दहशतगर्द, कोई चोर उचक्का गुंडा नहीं बल्कि अपना शौहर है। थाना सरवर रोड में एक मुकदमा दर्ज हुआ है जिसकी मुद्दइया है आयशा जहाँ ज़ेब। आयशा जहाँ ज़ेब ने हमें इस बारे में, जब मैंने उनको कॉल की और उनसे डिटेल के साथ इस पर बात की कि आयशा आखिर मामला हुआ क्या है, तो उन्होंने मुझे कुछ डिटेल्स बताई हैं जो मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करने लगी हूँ। आयशा जहाँ ज़ेब ये कहती हैं कि मेरा शौहर आए रोज़ मुझ पर तशद्दुद करता है, गालियाँ देता है, मारपीट करता है और ये इसका मामूल बन चुका है। न सिर्फ मुझे गालम गलोच देता है बल्कि पूरे घर का माहौल इसने बहुत ख़राब कर रखा है और ये बहुत पुराना सिलसिला है। मगर मैंने कभी भी आज तक मीडिया के ऊपर ये बात नहीं की ताकि हमारा घर ख़राब ना हो। मैं अपने घर को बचाना चाहती थी, इस वजह से मैंने कभी मीडिया के ऊपर ये बात नहीं की कि मेरा शौहर मुझे आए रोज़ मारता है, पीटता है। डिटेल के साथ जब मैंने उनसे पूछा कि आपको कब कब मारा, क्या कुछ हुआ, तो उसने मुझे बताया कि जनवरी 2024 में भी मुझ पर शदीद तशद्दुद इसी तरह से किया गया जैसे कि आज मेरी तस्वीर आप लोग सोशल मीडिया पर देख रहे हैं। लेकिन मैंने उस टाइम भी किसी से भी बात नहीं की ताकि बात बढ़े ना, मैं अपने घर को बचाना चाहती थी। लेकिन अब हालात तो वाक़यात इस कदर बढ़ गए हैं कि मेरी बर्दाश्त से बात बाहर हो गई है। आप मेरे चेहरे पर, मेरी आंखों के नीचे, मेरे बाकी जो सर की बात करें वहाँ पर, आप मेरे बालों को देखें तो आपको अंदाजा होगा कि मुझे किस कदर शदीद बर्बरियत का निशाना बनाया गया। इस मर्तबा हद हो गई, मारते पीटते हुए ये मुझे घर के दरवाजे तक ले गया। मेरा शोर शराबा, मेरी चीखों पुकार से पूरा मोहल्ला, नेबर्स इकट्ठे हो गए और वो बहुत कहते रहे कि छोड़ दो, लेकिन हारिस किसी की बात सुनने को तैयार नहीं था। ये सारा मामला सिर्फ मेरे साथ नहीं बल्कि मेरी बच्चियां जोया और रेहाब खुद मौके पर मौजूद थी। वो सब देखती रही और वो बाप के तरले करती रही कि हमारी माँ को छोड़ दो, लेकिन हारिस के कान पर जूं तक नहीं रेंगी। इसी दौरान मेरा ड्राइवर जिसका नाम मोहम्मद अख्तर है और इलेक्ट्रीशियन जिसका नाम अब्दुल रहमान है, ये दोनों बीच में आए। इन्होंने हारिस से मेरी जान बचाई। मैंने पूछा कि आयशा आपका झगड़ा आखिर किस बात पर होता है, मुझे वो बात बताइए। तो उन्होंने कहा कि हारिस ने एक खुफिया निकाह कर रखा है और हारिस ये चाहता है कि मैं इस टॉपिक पर उस सर बात ना करूं। मैं जब भी उसको इस निकाह के मुतल्लिक पूछती हूँ तो हारिस की तरफ से मुझे तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है। यहीं से बात बढ़ जाती है, झगड़ा हो जाता है और हमारे घर तमाशा लग जाता है। और अब हारिस का ये भी कहना है कि तुमने लाहौर में नहीं रहना, तुम सरगोदा शिफ्ट हो जाओ, हम सरगोदा में रहेंगे। तो मैंने हारिस से कहा कि हारिस, मैं एक मीडिया पर्सन हूँ और आपको पता है कि मेरे तमाम जो मीडिया हाउसेस हैं जिनसे मेरा ताल्लुक किसी ज़माने में रहा और अब भी जिसके साथ मैं मुंसलिक हूँ, उन तमाम के जो ऑफिसेज हैं वो लाहौर में हैं, तो मैं लाहौर नहीं छोड़ सकती। इस पर भी अक्सर मुझे हारिस जो है वो तशद्दुद का निशाना बनाता है। एक बात बहुत इम्पोर्टेंट ये कि आयशा जहाँ ज़ेब ने हमें ये भी बताया कि मेरे शौहर ने मुझे ज़बानी कलामी एक तलाक भी दे रखी है। इसी तरह से घर में झगड़ा हुआ था तो मैंने अपने शौहर से कहा कि तुम ऐसा क्यों करते हो, तो उसने कहा कि तुम अपनी बकवास बंद रखो,
میں تمہیں طلاق دیتا ہوں. تو ایک طلاق بھی ہماری ہو چکی ہے. میں بہت پریشان ہوں. میں ہمیشہ سے ہر عورت کی طرح اپنا گھر بچانا چاہتی تھی. گھر بچاتے بچاتے میرا یہ حال ہو گیا ہے کہ میرے بالوں کو بھی کھینچ کھینچ کر توڑ دیا گیا ہے. میرے جسم پر جگہ جگہ تشدد کے نشانات ہیں. مجھے میری جوان بچیوں کے سامنے گالم گلوچ دی جاتی ہے, دھکے دیے جاتے ہیں, لاتے مکے گھونسے دیے جاتے ہیں. نہ صرف اس لڑائی میں مجھے مار پیٹ کا نشانہ بنایا گیا, بلکہ پسٹل بھی میری کنپٹی کے اوپر میرے شوہر نے رکھی ہے. مجھے بتائیے کہ صورتحال اس نہج تک آ گئی ہے کہ اب اس پر بات کرنا بہت ضروری ہے. یہ میں نے آپ کو ساری کے ساری وہ گفتگو سنائی جو میری عائشہ جہاں زیب کے ساتھ ہوئی. تو جو مین ایشو سامنے آ رہا ہے, جو باتیں نکل رہی ہیں, وہ یہ ہیں کہ حارث یہ نہیں چاہتا تھا کہ عائشہ جہاں زیب میڈیا انڈسٹری میں مزید کام کرے. وہ ان کو روکتا تھا. عائشہ نے چونکہ ایک لمبا کریئر بنایا, اس میں کام کیا, اپنا نام بنایا, اپنی پہچان کروائی, بہت اچھا کام کیا, تو عائشہ اپنی اس محنت کو ضائع نہیں کرنا چاہتی تھی, جس کی وجہ سے بھی ان کا اکثر آپس میں جھگڑا رہتا تھا. اب چونکہ حارث رہتا تھا سرگودا میں اور عائشہ رہتی تھی لاہور میں, تو ان کا آپس میں یہ جھگڑا بھی ہوتا تھا کہ تم سرگودا جا کے رہو, جبکہ عائشہ کہتی تھی کہ میں وہاں پر کیسے ایڈجسٹ ہو سکتی ہوں, میرے بچے یہاں کے ہیں, میں یہاں جاب کرتی رہی ہوں, جاب کر رہی ہوں, تو میں سرگودا میں ایڈجسٹ نہیں ہو سکتی. اس پر بھی ان کا آپس میں جھگڑا رہا کرتا تھا. آ جاتے ہیں ایف آئی آر کے اوپر. جو ایف آئی آر درج ہوئی ہے, کچھ اس حوالے سے آپ کو میں متن اس کا سنا دوں تاکہ آپ تمام لوگوں کو پتا ہو کہ ایف آئی آر میں کیا درج ہے. جناب, یہ ایف آئی آر درج ہوئی ہے تھانہ سرور روڈ پہ. ٹھیک ہو گیا جی. مدعیہ ہے اس کی عائشہ, اور عائشہ کہتی ہیں بخدمت جناب ایس ایچ او صاحب تھانہ سرور روڈ لاہور, جناب عالی گزارش ہے کہ سائلہ مندرجہ بالا پتہ کی رہائشی ہے اور ایک ٹی وی چینل کے ساتھ منسلک ہے. یہ کہ سائلہ کی شادی 2015 میں حارث علی ولد افضال سے ہوئی. یہ کہ سائلہ ایک شریف النفس اور پڑھی لکھی خاتون ہے. سائلہ کا شوہر جو کہ سرگودا کا رہائشی ہے, ایک نہایت سخت مزاج انسان ہے. یہ شادی کے بعد سے ہی سائلہ کے شوہر نے سخت مزاجی اور گالم گلوچ اختیار کر رکھی ہے. جنوری 2024 میں سائلہ کے شوہر نے سائلہ اور اس کے بچوں پر شدید تشدد کیا, لیکن سائلہ شروع سے ہی نبھانے کی کوشش کرتی رہی. سائلہ کا شوہر شکی مزاج اور تنگ نظر ہونے کی وجہ سے اکثر مجھے تشدد کا نشانہ بناتا ہے. مورخہ 24/6/24 کو سائلہ کے شوہر نے زدوکوب کیا اور تشدد کا نشانہ بناتے ہوئے جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی دی. اور آئے روز مورخہ 8/7/24 بوقت 1:40 پر مجھے سائلہ کا شوہر گھر میں آیا, سائلہ پر تشدد کر رہا اور لاتوں, مکوں اور گھونسوں کی بارش کرتے ہوئے سائلہ کو بالوں سے پکڑ کر گھسیٹنا شروع ہو گیا, جس کی وجہ سے سائلہ کے سر کی چوٹی کے بال جڑ سے اکھڑ گئے. سائلہ پر لاتوں اور مکوں کی بارش کرتے ہوئے سائلہ کا شوہر گالم گلوچ کرتا رہا, جس کی وجہ سے سائلہ کے چہرے اور جسم کے مختلف حصوں پر تشدد کے نشانات پڑ گئے. سائلہ کا شوہر حیوانیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے سائلہ کو گھسیٹتا ہوا باہر گیٹ تک لے گیا, جس پر سائلہ چیخو پکار کرتی رہی, جس کی وجہ سے ارد گرد کے لوگ اکٹھے ہو گئے. جب لوگ جمع ہوئے تو سائلہ کا شوہر آپے سے زیادہ باہر ہو گیا اور اپنا دستی پسٹل نکال کر سائلہ کی کن پٹی پر رکھ کر جان سے مارنے کی دھمکیاں دینے لگا. سائلہ کی بیٹیاں زوہا اور رحاب نے وقوع اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اور باپ کو اپنی ماں سے چھڑوانے کی ہر ممکن کوشش بھی کی ہے. اسی اسنا میں سائلہ کا ڈرائیور محمد اختر اور الیکٹریشین عبد الرحمان سائلہ کے شوہر سے جان بخشوائی. شور شرابہ بڑھنے پر سائلہ کا شوہر پسٹل لہراتے ہوئے موقع سے فرار ہو گیا. سائلہ کے شوہر نے سائلہ پر تشدد کر کے سخت زیادتی کی ہے. سائلہ کے شوہر حارث علی ولد افضال خالد کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے. یہ تو جناب عائشہ جہاں زیب نے جو ایک ایف آئی آر درج کروائی ہے, جسے ہم کہتے ہیں فرسٹ انویسٹیگیشن رپورٹ. آپ اس انویسٹیگیشن رپورٹ کے اوپر کام کیا ہوتا ہے یہ بھی ہم ڈیٹیل کے ساتھ دیکھیں گے, اور یہ دیکھیں گے کہ عائشہ کا گھر بچتا ہے یا معاملہ کدھر کو جاتا ہے. مختصراً یہ ہے کہ ملزم کو گرفتار بھی کر لیا گیا ہے. آگے دیکھتے ہیں. تھینک یو.